जमाअत हो तो इक्तिदा सही न हुई। हाँ, अगर सलाम के बाद इमाम ने सजदे सहू किया, बस शर्त है कि उस पर सजदे सहू हो तो इक्तिदा सही हो गई। 6, इमाम दाहने सलाम में खिताब से उन मुक्तदियों की नीयत करे जो दाहनी यानी सीधी तरफ है, और बाएं यानी उल्टे से उल्टी तरफ वालों की, मगर औरत की नीयत न करे अगरचे शरीक जमाअत हो। नीज दोनों सलामों में किरामन कातिबीन और उन मलाइका की नीयत करें जिनको अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने हिफाजत के लिए मुकर्रर किया, और नीयत में कोई अदद मुअय्यन ना करें। नंबर 7, मुक्तदी भी हर तरफ के सलाम में उस तरफ वाले मुक्तदियों और उन मलाइका की नीयत करे। नीज जिस तरफ इमाम हो उस तरफ के सलाम में इमाम की भी नीयत करे, और अगर इमाम उसके महादी यानी ठीक सामने की सीध में हो तो दोनों सलामों में इमाम की भी नीयत करे, और मुनफरिद यानी अकेला नमाज पढ़ने वाला सिर्फ उन फरिश्तों ही की नीयत करे। 8, मुक्तदी के तमाम इंतकालात यानी रुकू और सुजूद वगैरह इमाम के साथ होना। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम। अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। खुशू व खुज़ू से पढ़ूं सब नमाज़ें। प्यारे बापा जान, क्या सलाम फेरने के बाद की भी सुन्नतें हैं? जी हाँ, 2 सुन्नतें समाप्त फरमाइए। नंबर 1, सलाम के बाद इमाम के लिए सुन्नत यह है कि दाईं या बाईं तरफ रुख कर ले। दाईं तरफ यानी सीधी तरफ अफजल है, और मुक्तदियों की तरफ रुख करके भी बैठ सकता है, जबकि आखिरी सफ तक भी कोई उसके सामने यानी इसके चेहरे की सीध में नमाज ना पढ़ता हो। नंबर 2, मुनफरिद यानी जो तन्हा नमाज पढ़ रहा है बगैर रुख बदले अगर वहीं दुआ मांगे तो भी जायज़ है। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम। अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में अर्ज है कि आपने नमाज के अहकाम में सफ़हा नंबर 232 पर सुन्नत बादिया लिखा है, इससे क्या मुराद है? फ़र्ज़ों से पहले जो सुन्नतें होती है ना उसको सुन्नत क़ब्लिया कहते हैं, और फ़र्ज़ रकतों के बाद जो सुन्नतें पढ़ी जाती हैं उसको सुन्नत बादिया बोलते हैं। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम। अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। खुशू व खुज़ू से पढ़ूं सब नमाज़ें। अमीर सुन्नत ये इरशाद फरमाइए, क्या सुन्नत बादिया की भी सुन्नतें हैं? जी हाँ, तो सुनिए। नंबर 1, जिन फ़र्ज़ों के बाद सुन्नतें हैं उनमें बादे फ़र्ज़ कलाम ना करना चाहिए, अगरचे सुन्नतें हो जाएंगी मगर सवाब कम होगा, और सुन्नतों में ताख़ीर भी मकरूह है। इसी तरह बड़े बड़े औराद व वज़ाइफ की भी इजाज़त नहीं। नंबर 2, फ़र्ज़ों के बाद सुन्नत से क़ब्ल मुख्तसर दुआ पर क़नाअत चाहिए, वरना सुन्नतों का सवाब कम हो जाएगा। नंबर 3, सुन्नत और फ़र्ज़ के दरमियान कलाम करने से असहा यही है कि सुन्नत बातिल नहीं होती, अलबत्ता सवाब कम हो जाता है। यही हुक्म हर उस काम का है जो मुनाफी तहरीमा है। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम। अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में अर्ज है, तो क्या जिस जगह फर्ज पड़े वहीं सुन्नतें भी अदा करें? अगर जमाअत से नमाज पढ़ी
تو امام کے سلام پھیرنے کے بعد صفوں کو منتشر کرنا بہتر ہے کہ بعد میں آنے والوں کو گمان نہ ہو کہ جماعت جاری ہے، لیکن منتشر ہونے میں یہ خیال رکھے کہ نمازی کے آگے سے گزرنا نہ پڑے، کسی نماز پڑھنے والے کی طرف چہرہ نہ کرنا پڑے۔ عام طور پہ عادت ہوتی ہے سلام پھیرنے کے بعد لوگ پیچھے دیکھتے ہیں کون کون کھڑا ہے، تو اگر اس کے عین سیدھ میں کوئی نماز پڑھ رہا ہے تو اس کی طرف بھی اس کا چہرہ ہوگا، تو نماز پڑھنے والے کی طرف چہرہ کرنا جو ہے یہ مکروہ تحریمی ہے۔ اور پہلے سے اگر کوئی چہرہ کیے ہوئے تو اب جس نے نماز آ کر اس کے چہرے کے آگے شروع کی، کراہت اس پر ہے، شروع کرنے والے پر، اور مکروہ تحریمی ہے۔ اس طرح خیال رکھیں، یہ بھی نیت کی جا سکتی ہے کہ میں نے یہاں فرض پڑھ لی، اب سنتیں اور جگہ پڑھتا ہوں، یہاں کی جگہ فرض کی گواہ ہو گئی، اب یہاں کی جگہ سنتوں کی گواہ ہو جائے گی میرے، اور اگر وہیں پڑھے سنتیں جب بھی کوئی حرج نہیں، گناہ نہیں ہے۔ واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ باپا یہ ارشاد فرمائیے کہ بعض اسلامی بھائیوں کو دیکھا ہے کہ وہ فرض نماز کے بعد آپس میں گفتگو کرتے ہیں، کچھ دیگر معاملات میں مصروف ہو جاتے ہیں، پھر سنت ادا کرتے ہیں، کیا یہ درست ہے یا کچھ اور مسئلہ بھی ہے؟ فرض اور سنتوں کے درمیان تاخیر نہ کی جائے کہ اس سے سنتوں کا ثواب کم ہو جاتا ہے۔ یہاں تک کہ دعا بھی اللہم انت السلام والی مختصر دعا پڑھنے کا ہے، لمبی چوڑی دعائیں بھی نہ مانگے۔ جو اوراد پڑھنے کے ہیں کہ بھئی ظہر کے بعد فلاں ورد، مغرب کے بعد فلاں ورد، اس میں بھی یہ کہ سنتیں پڑھ کر وہ سنتیں نوافل وغیرہ پڑھ کر وہ اوراد پڑھے، فرض کے فوراً بعد بس وہ مختصر سی دعا پڑھ کر وہ سنتیں شروع کر دیں۔ بات چیت کرنا تو یہ تو خیر گناہ گار نہیں ہوگا لیکن بہتر نہیں ہے۔ واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ یا سیدی یہ ارشاد فرمائیے کہ کیا نماز میں اسلامی بہنوں کے لیے بھی کوئی سنتیں ہیں؟ جی ہاں، عائشہ صدیقہ کے 10 حروف کی نسبت سے اسلامی بہنوں کے لیے نماز کی 10 سنتیں بیان کرتا ہوں۔ نمبر 1، اسلامی بہن کے لیے تکبیر تحریمہ اور تکبیر قنوت میں سنت یہ ہے کہ کندھوں تک ہاتھ اٹھائے۔ نمبر 2، قیام میں عورت اور خنثی یعنی ہیجڑا الٹے ہاتھ کی ہتھیلی سینے پر چھاتی کے نیچے رکھ کر اس کی پشت پر سیدھی ہتھیلی رکھے۔ نمبر 3، اسلامی بہن کے لیے رکوع میں گھٹنوں پر ہاتھ رکھنا اور انگلیاں کشادہ نہ کرنا سنت۔ نمبر 4، رکوع میں تھوڑا جھکے، یعنی صرف اتنا کہ ہاتھ گھٹنوں تک پہنچ جائیں، پیٹھ سیدھی نہ کرے اور گھٹنوں پر زور نہ دے، فقط ہاتھ رکھ دے اور ہاتھوں کی انگلیاں ملی بھی رکھے اور پاؤں جھکے ہوئے رکھے، مردوں کی طرح خوب سیدھے نہ کر دے۔ 5، 6، 7 اور 8، سمٹ کر سجدہ کرے، یعنی بازو کروٹوں سے، پیٹ رانوں سے، رانے پنڈلیوں سے اور پنڈلیاں زمین سے ملا دے۔ 9، دوسری رکعت کے سجدوں سے فارغ ہو کر دونوں پاؤں سیدھی جانب نکال دے۔ 10، الٹی سورین پر بیٹھے۔ واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم